बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। आज 13 सितंबर है और अब हम यहाँ इस्लामाबाद I8 मरकज़ में मौजूद हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि पीछे बहुत बड़ी खेप सैलाब मुतासरीन के लिए जाने को तैयार है और बड़े बेहतरीन अंदाज से इस सामान को आगे ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए तैयार किया गया है। इसके अंदर एक माह का एक ख़ानदान का राशन है। इसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ़ बच्चों की चीज़ें हैं, ख़वातीन की चीज़ें हैं, इस्तेमाल की घरों की चीज़ें हैं, बर्तन हैं, बिस्तर हैं और इसी तरह इसमें बच्चों के लिए हमने हर खेमा बस्ती में अल्हम्दुलिल्लाह मददगार स्कूल खोले हैं। ये मददगार स्कूल जो हैं ये आर्जी तौर पे स्कूल हैं। जब तक बस्ती होगी हम बच्चों की पढ़ाई का ख्याल करेंगे और उन स्कूलों की डिमांड थी कि हमें किताबें चाहिए, कापियाँ चाहिए, मुख्तलिफ़ चीज़ें चाहिए, जितनी भी एसेसरीज़ हैं हमें वो चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ बड़ी खेप एक बच्चों के लिए रवाना की जा रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये काफ़िला आज यहाँ से रवाना होगा और सैलाब मुतासरा इलाका अलीपुर वहाँ पे इंशाअल्लाह ताला ये काफ़िला पहुँचेगा और वहाँ पे सर्वे की बुनियाद पे ये चीज़ें तकसीम की जाएंगी। तो मैं ओवरऑल इस वक्त जो पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग शोबा खिदमत खल्क काम कर रहा है इस वाले से अर्ज़ करता चलूँ कि ये जो क्लाउड ब्रस्ट का आगाज़ हुआ था ये चकवाल से हुआ था। चकवाल, तलागंग, जेहलम और ये सारे इसके कुर्ब जवार के इलाके शदीद बारिशों की वजह से पिंडी भी साथ शामिल हो गया। इस्लामाबाद में भी ये कैफियत बनी। अटक का कुछ इलाका इसमें ज़ेर आब आया। तो ये सारे इलाके यहाँ से मानसून की पहली जो यानी ये मुतासरा बारिश थी जिसने हर चीज़ को मुतासर किया, वो बारिश बरसी और उसके बाद इलाके ज़ेर आब आए। इसके फ़ौरी बाद बाबूसर टॉप के ऊपर हमने सुना कि क्लाउड ब्रस्ट हुआ है और वहाँ पे बड़े बड़े इलाके ज़ेर आब आ गए। जो बाबूसर टॉप से नाला निकलता है जिसे हम थक नाला कहते हैं, ये चिल्लास से दाईं तरफ है और चिल्लास के बाईं तरफ थोर नाला है। ये दो बहुत बड़े बड़े नाले जिसमें दर्जनों वैलीज़ हैं। तो ये दोनों नालों में तबाही आई, मीडिया ने कवर किया, लेकिन अगर नहीं बताया तो गिज़र की तबाही को नहीं बताया। शक्योट और शरोट के नालों की तबाही का तज़किरा नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीमें वहाँ पहुँची, काम का आगाज़ किया। इस्लामाबाद से ही अल्हम्दुलिल्लाह इनामुर रहमान साहब ने टीमें भेजी, डॉक्टरों की टीमें गईं, वहाँ पे राशन लेके गए। अभी हम वहाँ पे काम कर रहे थे तो KPK के अंदर बनेर की खबर सुनी कि वहाँ पे अचानक रातों रात 15 अगस्त है और वहाँ पे ये तबाही आ गई। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीमें वहाँ पहुँची, मैं ख़ुद वहाँ पे गया तो ये हमने जाके देखा कि सिर्फ बुनेर नहीं बल्कि बुनेर भी, सवाबी भी, शांगला भी, बटग्राम भी, बाजोड़ भी, ये तमाम इलाके मुतासिर हुए और बहुत ही शदीद कैफियत इन इलाकों में बन गई। अल्हम्दुलिल्लाह हमने वहाँ पे काम का आगाज़ किया। बहुत मुश्किल था काम करना क्योंकि ये हालात लोगों ने पहली दफ़ा देखे कि इतना बड़ा पत्थर, इतना बड़ा मलबा और इतनी बड़ी तबाही इस अंदाज की आई हो और फिर उसमें रिलीफ़ की एक्टिविटीज़ करना। अल्हम्दुलिल्लाह हम वहाँ पे कर रहे थे कि अचानक पता चला कि चनाब के अंदर तुग़यानी आ रही है। हिंदुस्तान ने पानी छोड़ दिया है और हिंदुस्तान की अभी जारियत का आगाज़ हो गया है। ऊपर से बारिशें हो रही थी और इधर से हिंदुस्तान ने डैमों में पानी इकट्ठा करके बिल्कुल ये एक साजिश के तहत पहले उसने इंडस वाटर ट्रीटी को बैन किया, बल्कि सस्पेंड किया और सस्पेंड करने के बाद प्लानिंग के साथ उन्होंने फिर पानी को रोक रोक के बड़े रेले बना के छोड़ने शुरू किए। क्योंकि इंडस वाटर ट्रीटी के अंदर ये मैकेनिज़्म तय था कितना पानी छोड़ना है, कैसे इतला देनी है, कैसे आगे हमने मैनेज करना है, एक पूरी तरतीब तय थी। इसको सस्पेंड करके बाकायदा सैलाब की तैयारी की। तो ये सिलसिला हुआ। यहाँ से हमने देखा सियालकोट में पानी आया, नारोवाल में आया और ये सैलाबी रेले चनाब के आगे बढ़े और फिर आगे वज़ीराबाद, गुजरात के इलाके डूबे और उसके बाद फिर ये पिंडी भटियाँ, जलालपुर भटियाँ, फिर ये आगे झंग, चनियोट, ये सारे इलाके ये डूबते चले गए। अभी हम ये देख रहे थे कि रावी के अंदर एक बड़ा रेला आ गया, लाहौर के गिरदोनवा के इलाके डूबने लगे। ये भी हमने अपनी आंखों से देखा। अभी हम ये फेस कर रहे थे कि गंडा सिंह से पता चला कि सतलुज बिफर रहा है और हिंदुस्तान बहुत बड़ा रेला छोड़ रहा है। ये सिलसिला शुरू हो गया। तो गंडा सिंह से लेके उसके बाद फिर आगे के पाकपतन और बहावल नगर, बहावलपुर, ये सारे इलाके डुबोता हुआ सतलुज। इस वक्त ये सारा पानी जहाँ पे इकट्ठा हो रहा है इसे हम जलालपुर पीरवाला कह रहे हैं, इसे हम झांगड़ा कह रहे हैं, इसे हम अलीपुर कह रहे हैं,
اسے ہم لیاقت پور کہہ رہے ہیں، اسے ہم سید پور کہہ رہے ہیں، یہ سارے علاقے پنجنت کے گرد و نواح کے، یہاں پہ سارا پانی اکٹھا ہو گیا ہے، اور تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب تاریخ کا اس وقت موجود ہے، جس نے اتنے بڑے ایریے کو ہٹ کیا ہے۔ تو یہ حالات ہیں جی، وہاں پہ لوگوں کے اموال تباہ ہو گئے، اور یہ بات ہزاروں میں نہیں، اب یہ فگر آ رہا ہے کہ لاکھوں گھر ہیں جو لوگوں کے سیلاب کے اندر ہیں اور اب کولیپس کر رہے ہیں۔ ایک گھر سیلاب میں، کچا گھر کتنے دن رہ سکتا ہے؟ 5 دن، 6 دن، اس کے بعد گھر گرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور گھر گر رہے ہیں، لوگ اب پانیوں کے اندر گر رہے ہیں۔ لوگ چھتوں کے اوپر بیٹھے تھے، لوگ اونچی جگہوں پہ بیٹھے تھے، اونچی جگہ زیر آب آ گئیں۔ یہ کل کی بات ہے، بڑی سیف جگہ جلال پور میں دیکھ کے ہم نے ایک بستی لگائی کہ جی یہ بہت سیف جگہ ہے، یہاں پانی نہیں آ سکتا۔ پرسوں میں نے خود سروے کیا، پورا علاقہ پھرا، پیدل پھر کے ہم نے جگہ تلاش کی، اور ہم نے جگہ تلاش کر کے وہاں پہ 250 خیموں کی بستی لگائی، سکول بنایا۔ ابھی ہم نے اس کا یعنی کمپلیٹ کیا رات کو، آج صبح وہاں پہ پانی داخل ہو گیا، ایمرجنسی ہمیں وہ خیمہ بستی اکھیڑنی پڑ گئی۔ الحمدللہ وہاں پہ بڑی تعداد میں رضاکار موجود تھے، ان 250-300 ساتھیوں نے فوری طور پہ خیمے اکھاڑے، اور پانی کے آنے سے پہلے وہ بند کے اوپر خیمے شفٹ کر دیے۔ اللہ تعالیٰ نے بچت کروا دی۔ اس طرح پانی بڑھ رہا ہے، شاید لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ پانی کم ہو گیا ہے، پانی اتر رہا ہے۔ پانی اس جگہ پہ پہنچ گیا، ہمیں ایک مقامی بندے نے شوٹی کروائی، اس نے گارنٹی دی، اس نے کہا آپ یہاں بستی لگائیں، ہو ہی نہیں سکتا یہاں پانی آ جائے۔ اگر یہاں پانی آیا تو یہ پیچھے سڑک دیکھیں، 11 فٹ اونچی سڑک ہے، یہ سڑک کراس کر کے پانی آئے گا، جو ممکن نہیں ہے۔ یہ اس نے گارنٹی دی، ہم نے کہا جی ہم لگاتے ہیں۔ تو 11 فٹ کی وہ سڑک کراس کر کے پانی آج داخل ہو چکا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ پانی کی کیفیت کیا ہوگی۔ تو یہ ان علاقوں کے حالات ہیں۔ تو بہرحال یہ حالات شدید سے شدید تر ہوتے جا رہے ہیں، لوگوں کے جانور مر رہے ہیں، لوگوں کے اموال بہہ گئے ہیں، جانی بہت بڑا سانحہ المیہ جنم لینے جا رہا ہے، بیماریاں بڑھ رہی ہیں۔ یہ سارے مسائل ہیں۔ الحمدللہ اس کیفیت کو دیکھتے ہوئے پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے، شعبہ خدمت خلق نے اپنی جو امدادی کارروائیوں کا آغاز کیا۔ چند ایک فگرز میں بیان کر دیتا ہوں آپ کے سامنے کہ جو الحمدللہ اب تک ہم کام کر چکے ہیں۔ اس میں پکی پکائی خوراک یہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ جو لوگ گھروں میں محصور ہیں 4 دن 5 دن، وہاں پہ کیفیت یہ ہے کہ وہ گھروں میں کھانا نہیں پکا سکتے، ہماری بورڈز کھانا لے کے پکا کے ان تک پہنچاتی ہیں۔ لوگوں کو جن کو باہر نکالا ان کو کھانا کھلاتے ہیں، بستیوں میں کھانا دینے جاتے ہیں، اور یہ سارا الحمدللہ میکینزم چل رہا ہے۔ اس وقت تک 23,17,000 سے زیادہ لوگوں کو خوراک دے چکے، 18,72,000 سے زیادہ لوگوں کو فری میڈیسن اور ہمارے ڈاکٹرز ان کا چیک اپ کر چکے ہیں۔ 1,20,000 فٹ پائپ گیزر میں، بلتستان میں، بنیر میں یہ پانی کا پائپ ہے جسے واٹر چینل کہتے ہیں، یہ بھجوا چکے، اور 99,236 راشن پیک ڈیلیور کر چکے۔ 75,800 سے زیادہ افراد کو ہم ریسکیو کر چکے الحمدللہ۔ جانور اس کے علاوہ ہیں، بکریاں اس کے علاوہ ہیں، بڑے جانور علاوہ الحمدللہ وہ بھی ایک بہت بڑی تعداد بنتی ہے۔ 4,000 سے زیادہ یہ ہاتھ والی جو ٹرالیاں ہیں یہ ہم بنیر ثوابی شنگلہ کے اندر دے چکے، 6,000 بستر دے چکے، 40,000 سے زیادہ گھروں کا سامان کے پی کے اندر، چونکہ وہاں پہ ری ہیب کا پروسیس سیکنڈ جو فیز ہے وہ شروع ہو چکا ہے، وہاں یہ سامان دے رہے ہیں۔ ابھی یہاں پہ ہمارا ریسکیو کا کام جاری ہے پنجاب کے اندر۔ 14,300 مچھردانیاں ہیں، 6,000 بیلچے یہ بھی کے پی کے اندر، 62 کشتیاں الحمدللہ ہماری اس وقت پانیوں میں کام کر رہی ہیں، اور خیمہ بستیوں میں 23,255 لوگ اس وقت تک جو رجسٹرڈ ہوئے وہ ہمارے خیمہ بستیوں میں رہ رہے ہیں۔ 16 خیمہ بستیاں ہیں الحمدللہ، ہر روز 3 سے 4 بستیوں کا اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، چونکہ پانی بڑھ رہا ہے، آبادیاں زیر آب آ رہی ہیں۔ تو الحمدللہ یہ سارے سلسلے جاری ہیں جی، بھرپور طریقے سے الحمدللہ خدمت کی کاروائیاں ہو رہی ہیں۔ پاکستان بھر سے الحمدللہ جماعت نے کال دی اور قافلے تیار ہوئے، اب سارے قافلے الحمدللہ اس طرف چل پڑے ہیں، کام ہو رہا ہے۔ یہ کام آئندہ آنے والے دنوں میں آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے گا۔ میڈیکل کا کام، چونکہ بیماریاں پھوٹ رہی ہیں، یہ سیلاب پانی کی تباہی کے ساتھ بیماریوں کی تباہی لے کے آ رہا ہے، بہت زیادہ وائرل انفیکشن ہے، انشاءاللہ اس والے سے کام کر رہے ہیں۔ اور میں اپنے ڈاکٹرز کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ہمیشہ مشکل وقت میں
अपने क्लिनिक छोड़ के, अपने हॉस्पिटल छोड़ के, अपनी जो ना पर डे लाखों की आमदन छोड़ के वो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल रज़ाकाराना अंदाज में वहाँ पे आते हैं, अपनी गाड़ियों पर मेडिसिन आप खुद लेके आते हैं। तो माशाल्लाह वो काम कर रहे हैं। हमारी ख़वातीन माएँ बहनें माशाल्लाह हर ज़िले के अंदर उन्होंने अपना अपना महाज संभाला, कोई खाना पका के पहुँचा रही हैं, कोई जाके ख़वातीन घरों के अंदर डिलीवर कर रही हैं। तो ये सारा काम जारी व सारी है। हमारा शोबा तलबा अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर काम कर रहा है, हर खेमा बस्ती में स्कूल खोल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस अंदाज से यूथ को एक्टिव किया तो गिज़र से लेके पूरा KP के पंजने तक अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग शोबा खिदमत खल्क पूरी तरह मुतहर्रिक है। लाखों रज़ाकार है अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ काम कर रहे हैं, कुछ कॉल के मुंतज़िर हैं कि हमें बुलाया जाए तो हम इंशाल्लाह काम करेंगे। इंशाअल्लाह ताला जब भी मुल्क पाकिस्तान की आवाम के ऊपर, कौम के ऊपर मुश्किल वक़्त आएगा, इंशाअल्लाह ताला शोबा खिदमत खल्क पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग पीछे नहीं रहेगी, आगे बढ़ के काम करेंगे, ज़ोरदार अंदाज में काम करेंगे, कुर्बानियाँ दे के काम करेंगे और मुत्तहिद हो के काम करेंगे, पूरी कौम को साथ खड़े करके काम करेंगे। तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ तमाम रज़ाकारान जो भरपूर तरीके से इस वक्त मुतहर्रिक हैं, काम कर रहे हैं, वो डोनर हजरात, वो खर्च करने वाले अपने पाकीज़ा माल से जिनको अल्लाह ने तौफीक दी है, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो माशाल्लाह खर्च कर रहे हैं। जज़ाकल्लाहु खैर।